बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। आप देख रहे हैं खिदमत खल्क टीवी। मैं आज फिर एक ऐसी कहानी और एक ऐसी दास्तान लेके आई हूँ कि मेरे पास खुद अल्फाज नहीं है कि मैं क्या बोलूँ। एक ऐसे मुतासिर घर में मौजूद हूँ, एक ऐसी मुतासिर गली में मौजूद हूँ। अंदर जाके मैं आप लोगों को इनके मनाजर दिखाती हूँ। एक बूढ़ी माँ, एक बूढ़ा बेटा जो अकेले रहते हैं। अल्लाह के सिवा उनका कोई आसरा नहीं है। बेटा दिमागी तवाजुन ठीक नहीं है, पागल है, और एक बूढ़ी माँ है और कोई भी उनका आसरा नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है अम्मा? ठीक है, अंदर आ जाए। आ जाए नाजरीन, मैं आपको दिखाती हूँ। नाजरीन, एक ऐसा मुतासिर इलाका है। मैं ज़्यादा नहीं दिखा सकती थी कि आपको पता है गांव देहात में लोग ज़्यादा वीडियो नहीं बनवाने देते। ये बूढ़ा माँ बेटी हैं, एक अपने देवर के जवान बच्चे हैं। उनके घर के बिल्कुल कोने में इनका घर है। छोटी सी एक कुटिया है, एक छोटी सी जैसे झोपड़ा कहते हैं इस नमा से कोठी है। तो इन्होंने मुझे कहा है कि बेटा एहतियात से, क्योंकि उनकी जवान बच्चियां हैं, घर हैं, तो आपको पता है अच्छा नहीं लगता। आए मैं इनका घर दिखाती हूँ और इनके बेटे से और आंटी से बात करती हूँ। आए आंटी। नाजरीन, ये देख सकते हैं आप अपनी स्क्रीन पे, इनका ये छोटा सा मकान है और इनके पास कोई वसीला नहीं है। ये जो छप्पर आप देख रही हैं ये भी किसी और का है, इनके देवर उन लोगों का है। ये इनके घर के मनाजर हैं अंदर के। ये माँ बेटियों का बस ये छोटा सा एक कमरा है जो आप यकीन करें कि बंदा झुक के अंदर जाए तो जाए, अंदर जाने का या रहने का कोई ऐसा वो नहीं है। ये कैमरा मैन आपको दिखा रहा है। अम्मा, आपका नाम क्या है? वजीरा माई। वजीरा माई। वजीरा माई। ये आपके बेटे हैं? जी हाँ। इनका दिमागी तवाजुन ठीक नहीं है? नहीं। इन आपके कितने बच्चे हैं? मेरे दो बच्चे, ये तीन हैं। एक बेटी ते एक बेटा। त्रै बच्चे हैं मेरे। त्रै बच्चे है गे? जी हाँ। ते शोहर फोत कितने साल हो गए? उनको बहु 40 साल मैंने थी। 40 साल हो गए। तो आपके बेटे की कितनी उम्र है? उम्र इन्हां दी कितनी है? उम्र इन्हें दी तो साफ अंदाजा लो चाहो। इसमें छोटे छोटे हाथ ते घर लाई होता है। ये 30 साल होसी, 35 होसी। हाँ। इनकी कोई दिमागी तवाजुन, डॉक्टर इलाज करवाया? डॉक्टर क्या कहते हैं? कोई इलाज कीते उन्हें के ये कहीं खाते विच कहीं। तो आप अब अपना गुजारा, आपके और बच्चे औलाद देती है पैसे कुछ खाने पीने को? कुछ भी कुछ नहीं देती। बाल बोल ये तदी दूसरा मैं पूरे करे नहीं। मैं पोरे करते मैं खानिया पोरे करते मैं पोत्र मैं पोरे करे नहीं। पर भाई बेटा ये पेन मांग कहीं 100 रीता कहीं 50 रीता। मैं अपना सर्कस चले रही है। मैं अपना भी आगे वाण बुन दिया। मैं बाँ त्रुट पी है और मैं वाण बुना दी भी काई नहीं, कोई काम नहीं करे दी भाई। बस ये बेटे को खवावणे पेन मांगता है। कने माए कने जीवे कहीं थी आया उन्हें नीति बाई को खवाया। मैं बहुत तंगा, मैं हाल देवन जीती नहीं मेरा बच्चा। मैं क्या करा? हर कोई छोड़ वेंदे थे के को, हर कोई छोड़ वेंदे मेरा बच्चा। अल्लाह बेहतर करेगा। आप रोए ना, आप उदास ना हो। नाजरीन, ये सराइकी में बोल रही हैं कि ये जो 4 पाइयों की ये जो इसको वाण कहते हैं ना, मैं वो करती हूँ। मेरा बाजू टूट गया है, अब वो मैं नहीं कर सकती। मेरे पास कोई नहीं है। अल्लाह वास्ते कोई 100 देता है, कोई 50 देता है, तो मैं पागल बेटा है उसको रोटी का खिलाती हूँ। मेरी एक बेटी है, बेटी के घर से तो कोई नहीं खाता ना। दूसरा बेटा है, अस्तगफिरुल्लाह, आपको पता है ये एक बेटा है, 2 बेटी उनकी शादी हो गई। मच्छी बेटा है। दूसरा बेटा है वो घर से यहाँ से काफी दूर है, उसकी 6 बेटियां हैं। लेकिन ये एक बेटा है। ये माँ कहती है कि मैं किसके पास जाऊं, मेरे पास कोई वसीला नहीं है। ये तो ये चाहती है, मुझे वीडियो बनाने से पहले बता रही थी कि बेटा मैं ये चाहती हूँ कि अल्लाह ना करे, अस्तगफिरुल्लाह। ना साडे कोई भीरो है, ना कोई चाचे, ना पीवे, साडा कोई पीछो, साडा वड्डी बोला कोई काई नहीं। साडा मेरा कोई काई नहीं पीछो। ये छोटा था और माडे आसरे है। मैं क्या करा? मैं किडे बंजार एको किडे करा? मैं कौन आज कशा कोई दे दे? आज महंगाई दा दौर है, क्या करूं? नाजरीन, ये कह रही हैं कि मेरा वली वारिस, मेरे भाई, मेरी माँ, सब कोई नहीं है इस दुनिया में। कोई नहीं ये मेरा बेटा है, अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह ना करे, अल्लाह इनको जिंदगी दे। अगर इनको कुछ हो जाए या इनके जाने के बाद ये किधर जाएंगे? ये यकीन माने, वीडियो मैंने वो की है। पत्ते हाँ कर को पत्ते सारा पीछो कोई का नहीं, कोई भी
نہ ساڈا بھیرا ہے نہ ساری ماں ہے نہ پیو ہے. کوئی بے نظیر کے یا آپ کو فاؤنڈیشن کوئی ادارہ کوئی حکومت کی طرف سے کچھ نہیں ملا؟ کچھ نہیں ملا, کچھ کا نہیں ملا میری دی, کچھ کا نہیں ملے. بٹھے تھے دیکھا. ناظرین ان سے بات کرتے ہیں, اللہ جانے یہ بات کرتے ہیں کہ یہ کچھ وہ تو نہیں کریں گے. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ سجاد. سجاد ہے. جی یہ آپ کی کیا لگتی ہیں؟ ماں. اماں ہے. آپ کے کتنے بہن بھائی ہیں؟ 4. 4. جی اچھا, تو آپ کی شادی ہوئی ہے؟ جی. آپ کی بیوی کہاں ہے؟ گھر ور. گھر. ہاں. آپ کیا کام کرتے تھے پہلے؟ بٹھے کا کام ہے کیر. کی توازن کبھی ٹھیک ہوتا ہے کبھی نہیں. 4 بہن بھائی ہیں, بٹھے پہ کوئی کرتا تھا میں کام. یہ کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتے ہیں ان کی شکل بھی, ان کے حالات بھی. میں بس آپ سب بہن بھائیوں سے یہ گزارش کرتی ہوں, یہ وہ سفید پوش لوگ ہیں, یقین مانیں مظفر گڑھ کے وہ دیہاتی علاقوں میں ہیں, نہ یہاں لاہور کراچی کی کوئی فاؤنڈیشن آ سکتی ہے, نہ ہی کوئی ادارہ آ سکتا ہے. میں کسی فاؤنڈیشن کے خلاف نہیں ہوں. کراچی, اگر کراچی میں کچھ ہو جائے تو سب ساتھ دینے والے ہوتے ہیں. لاہور میں کچھ ہو جائے, کشا نہیں ملی, کئی شے خدا دی اج تک ساکو کشا کا نہیں. نام لکھ جاتے ہیں اور دیتے کچھ نہیں ہے. کو نام لکھوے نہ ملدی کشا کا نہیں, کشا خدا دی کا نہیں دیتی اج تک. ان کے گھر کے ساتھ ہی بالکل سامنے گھر ہے. لوگ باتیں کرتے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ ویڈیو بنانے کے لیے یہ بڑی مشکل سے, وہ بھی ان کا خاندان راضی نہیں تھا کہ یہ ویڈیو بنوائیں گے, بھوکے مر جائیں, بھیک مانگنا ہے کہ, لیکن یہ لوگ اگر کسی سے امداد چاہیں کسی سے, وہ یہ نہیں کر سکتے. میں حیران ہوں ایسے مسلمانوں پہ جو اگر کراچی میں کچھ ہو تو ہزاروں آواز اٹھانے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں, لاہور میں کچھ ہو تو ہزاروں آواز اٹھانے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ پاکستان کا علاقہ جو آپ کے ملک کی ہریڑ ہڈی ہے, ان کی مدد کرنے کے لیے کوئی نہیں آتا. خدا کے لیے ایسی ماؤں کا سہارا بنے, ایسے لوگوں کی مدد کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب تمام دیکھنے والے بہن بھائیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ آپ سب تمام دیکھنے والے بہن بھائیوں کو لمبی زندگی دے, اور جتنے میرے دیکھنے والے بہن بھائی ہیں, خدا کے لیے ان کی مدد کریں. میں ان سے کیا پوچھوں, میرے پاس خود الفاظ نہیں ہیں. یہ بیچاروں کے پاس, میں یہ حیران ہوں, ساری زندگی یہ کیا کریں گی. اب آپ کیا چاہتی ہیں؟ میری شتواری 2 لاکھ سے وہ چیز دے چا, پیسہ دے چا کہ کو مکان بناؤں چا, جب یہ آکر روزی پانی تک کھاونی تا ہے. ناظرین ان کا کہنے کا مقصد ہے کہ کوئی ہر مہینے کچھ راشن دے دے, کوئی ایسی کوئی ایک مکان ڈلوا دے, میرے بیٹے کا کوئی علاج کروا دے. مکان ہی تا آپ لکھے ہوئے ماں. ناظرین میں بس آپ سے اتنا کہنا چاہتی ہوں, اس ویڈیو کو شیئر کریں, اور کوئی خدا کا نیک بندہ, اللہ تعالیٰ آپ دیکھنے والے بہن بھائیوں کے دل میں رحم ڈالے, ان کی مدد کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب تمام دیکھنے والے بہن بھائیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور اس چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اللہ نگہبان.